मसीह यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे अहद अतीक में से पहली किताब पैदाइश उसका 47वां बाब उसकी पहली आयत से। तब यूसुफ ने आकर फ़िरौन को ख़बर दी कि मेरा बाप और मेरे भाई और उनकी भेड़ बकरियां और गाय बैल और उनका सारा मालो मता मुल्क किनान से आ गया है, और अभी तो वो सब जश्न के इलाका में हैं। फिर उसने अपने भाइयों में से 5 को अपने साथ लिया और उनको फ़िरौन के सामने हाजिर किया। और फ़िरौन ने उसके भाइयों से पूछा, तुम्हारा पेशा क्या है? उन्होंने फ़िरौन से कहा, तेरी खादम चौपान हैं, जैसे हमारे बाप दादा थे। फिर उन्होंने फ़िरौन से कहा, हम इस मुल्क में मुसाफराना तौर पर रहने आए हैं, क्योंकि मुल्क किनान में सख्त काल होने की वजह से वहाँ तेरे खादमों के चौपायों के लिए चराई नहीं रही। सो करम कर के अपने खादमों को जश्न के इलाका में रहने दे। तब फ़िरौन ने यूसुफ से कहा, तेरा बाप और तेरे भाई तेरे पास आगे हैं, मिस्र का मुल्क तेरे आगे पड़ा है। यहाँ के अच्छे से अच्छे इलाका में अपने बाप और भाइयों को बसा दे, यानी जश्न ही का इलाका में उनको रहने दे। और अगर तेरी दानिस्त में उनमें होशियार आदमी भी हों तो उनको मेरे चौपायों पर मुकर्रर कर दे। और यूसुफ अपने बाप यकूब को अंदर लाया और उसे फ़िरौन के सामने हाजिर किया। और यकूब ने फ़िरौन को दुआ दी। और फ़िरौन ने यकूब से पूछा कि तेरी उम्र कितने साल की है? यकूब ने फ़िरौन से कहा, मेरी मसाफत के वर्ष के 130 हैं। मेरी ज़िंदगी के अयाम थोड़े और दुख से भरे हुए रहे, और अभी ये उतने हुए भी नहीं हैं जितने मेरे बाप दादा की ज़िंदगी के अयाम उनके दौरे मसाफत में हुए। और यकूब फ़िरौन को दुआ देकर उसके पास से चला गया। और यूसुफ ने अपने बाप और भाइयों को बसा दिया, और फ़िरौन के हुक्म के मुताबिक रईमेसिस के इलाका को, जो मुल्क मिस्र का नहायत ज़ख़ीरा खित्ता है, उनकी जागीर ठहराया। और यूसुफ अपने बाप और अपने भाइयों और अपने बाप के घर के सब आदमियों की परवरिश के लिए एक एक के ख़ानदान की ज़रूरत के मुताबिक अनाज से करने लगा। और उस सारे मुल्क में खाने को कुछ ना रहा, क्योंकि काल ऐसा सख्त था कि मुल्क मिस्र और मुल्क किनान दोनों काल के स्वब से तबाह हो गए थे। और जितना रुपया मुल्क मिस्र और मुल्क किनान में था, वो सब यूसुफ ने उस गल्ला के बदले जिसे लोग ख़रीदते थे लेकर जमा कर लिया। और सब रुपए को उसने फ़िरौन के महल में पहुंचा दिया। और जब वो सारा रुपया जो मिस्र और किनान के मुल्कों में था खर्च हो गया, तो मिस्री यूसुफ के पास आकर कहने लगे, हमको इनाज दे। और सब क्योंकि रुपया तो हमारे पास के बदले रहा नहीं, लोग खरीदते हम तेरे होते हुए क्यों मरे? और सब यूसुफ ने कहा कि अगर रुपया नहीं है तो अपने चौपाए दो, और मैं तुम्हारे चौपायों के बदले तुमको अनाज दूंगा। सो वो अपने चौपाए यूसुफ के पास लाने लगे। और यूसुफ घोड़ों और भेड़ बकरियों और गाय बैलों और गधों के बदले उनको अनाज देने लगा। और पूरे साल भर उनको उनके सब चौपायों के बदले अनाज खिलाया।
جب یہ سال گزر گیا تو وہ دوسرے سال اس کے پاس آ کر کہنے لگے کہ اس میں ہم اپنے خداوند سے کچھ نہیں چھپاتے کہ ہمارا سارا روپیہ خرچ ہو چکا اور ہمارے چوپایوں کے گلوں کا مالک بھی ہمارا خداوند ہو گیا ہے، اور ہمارا خداوند دیکھ چکا ہے کہ اب ہمارے جسم اور ہماری زمین کے سوا کچھ باقی نہیں۔ بس ایسا کیوں ہو کہ تیرے دیکھتے دیکھتے ہم بھی مریں اور ہماری زمین بھی اجڑ جائے؟ سو تو ہم کو اور ہماری زمین کو اناج کے بدلے خرید لے کہ ہم فرعون کے غلام بن جائیں، اور ہماری زمین کا مالک بھی وہی ہو جائے اور ہم کو بیچ دے، تاکہ ہم ہلاک نہ ہوں بلکہ زندہ رہیں اور ملک بھی ویران نہ ہو۔ اور یوسف نے مصر کی ساری زمین فرعون کے نام پر خرید لی، کیونکہ کال سے تنگ آ کر مصریوں میں سے ہر شخص نے اپنا کھیت بیچ ڈالا۔ سو ساری زمین فرعون کی ہو گئی، اور مصر کے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک جو لوگ رہتے تھے ان کو اس نے شہروں میں بسایا، لیکن پجاریوں کی زمین اس نے نہ خریدی، کیونکہ فرعون کی طرف سے پجاریوں کو رسید ملتی تھی۔ سو وہ اپنی اپنی رسید جو فرعون ان کو دیتا تھا کھاتے تھے۔ انہوں نے اپنی زمین نہ بیچی۔ تب یوسف نے وہاں کے لوگوں سے کہا، دیکھو میں نے آج کے دن تم کو اور تمہاری زمین کو فرعون کے نام پر خرید لیا ہے، سو تم اپنے لیے یہاں سے بیچ لو اور کھیت بو ڈالو، اور فصل پر 5واں حصہ فرعون کو دے دینا، اور باقی 4 تمہارے رہیں، تاکہ کھیتی کے لیے بیج کے بھی کام آئے، اور تمہارے گھر کے آدمیوں اور تمہارے بال بچوں کے کھانے کو بھی ہو۔ انہوں نے کہا، تو نے ہماری جان بچائی۔ اور ہم پر ہمارے خداوند کے کرم کی نظر رہے، اور ہم فرعون کے غلام بنے رہیں۔ اور یوسف نے یہ آئین جو آج تک ہے مصر کی زمین کے لیے ٹھہرایا کہ فرعون پیداوار کا 5واں حصہ لیا کرے۔ سو فقط پجاریوں کی زمین ایسی تھی جو فرعون کی نہ ہوئی، اور اسرائیلی ملک مصر میں جشن کے علاقہ میں رہتے تھے، اور انہوں نے اپنی جائیدادیں کھڑی کر لی، اور وہ بڑھے اور بہت زیادہ ہو گئے۔ اور یعقوب ملک مصر میں 70 برس اور جیا، سو یعقوب کی کل عمر 145 برس کی ہوئی۔ اور اسرائیل کے مرنے کا وقت نزدیک آیا، تب اس نے اپنے بیٹے یوسف کو بلا کر اس سے کہا کہ اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہے تو اپنا ہاتھ میری ران کے نیچے رکھ، اور دیکھ، مہربانی اور صداقت سے میرے ساتھ پیش آنا،
مجھ کو مصر میں دفن نہ کرنا، بلکہ جب میں اپنے باپ دادا کے ساتھ سو جاؤں تو مجھے مصر سے لے جا کر ان کے قبرستان میں دفن کرنا۔ اس نے جواب دیا، جیسا تو نے کہا ہے میں ویسا ہی کروں گا۔ اور اس نے کہا کہ تم مجھ سے قسم کھا، اور اس نے اس سے قسم کھائی۔ تب اسرائیل اپنے بستر پر سرہانے کی طرف سجدے میں ہو گیا۔ خدا ان کے زندہ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا ان کا شکر ہو، آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، خدا کا کلام زمین کی انتہا تک پہنچے۔ Stay tuned with us. God bless you.